लिए आज मैं रिस्क के लैब से दौलत के ऐसे ऐसे मुजरब अमलियात बताऊंगा कि जो इंसान की जिंदगी को बदल के रख देंगे। अल्लाह के फजल से रोजगार नहीं है, नौकरी नहीं है, या रिस्क की तंगी है, गुर्बत है, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, कोई मदद नहीं कर रहा, तो आपने आज के अमाल देखने आपको फायदा मिलेगा। या पहला अमल मैं आपको बताया देता हूँ। गैब से रिस्क यानी गैब से दौलत, मालो दौलत हासिल करने का अमल है। जो शख्स इस नक्शे मौज़म को लिखकर अपने बाजू पर बांधे, खुदावंद करीम इसकी कुव्वत बाजू से इसको रिस्क अनायत करे। ये नक्शे मुबारक है, बड़ा खास है। सिर्फ अपने बाजू पे बांधना है और इसकी बरकत आपने देखनी है, जो कि मालो दौलत आने की सूरत में आपको नजर आएगी। अब इसी नक्श को जो दूसरे तरीके से किया जाता है वो भी मैं बताऊंगा। बाज लोग जो होते हैं वो ना तावीज पहनना चाह रहे होते हैं, ना बाजू पे बांधना चाह रहे होते हैं। ऐसी सूरत में बहुत से हमें लोग मैसेज करते हैं, या तो वो कोई वजीफा करना चाह रहे होते हैं या कोई ऐसा अमल करना चाह रहे होते हैं जिसकी बदौलत वो कोई ऐसा तावीज या वजीफा करें या ऐसा इसम कोई बता दिया जाए, वो कहते हैं कि जो आसान हो। ये दूसरा तरीका इसी तावीज का है। वो से तरीज के वास्ते इस नक्श को लिखकर दीवार पर लगाए, यानी से चिपका देना, चाहे टेप से लगा दें, गोंद से यानी गम से लगा दें, किसी चीज से भी इसे चिपका देना। दोनों तरीकों से इसको किया जा सकता है। खुद आप इसकी ताकत से का अंदाजा लगा सकते हैं कि ये किस हद तक ताकतवर है। ये सूरह दहर का नक्श मुबारक है, बड़ी बाबरकत सूरह मुबारक है। वैसे तो तमाम सूरह मुबारक बाबरकत होती हैं, लेकिन बाज़ सूरह मुबारक तंगदस्ती को दूर करने के लिए अपने अंदर एक खास ताकत, एक खास तासीर रखती हैं। ये सूरह मुबारक उन्हीं में से है। सूरह दहर जब इस सूरह को 75 बार पढ़ेगा और इसके नक्श को लिखकर गले में डालेगा, गैब से रिस्क मिलेगा या किसी का मुलाजम हो जाएगा, यानी उसे या तो नौकरी मिल जाएगी। और इसका एक और तरीका भी ये होता है कि बाद लोग जो है वो कोई सरकारी नौकरी या कोई खास जगह नौकरी चाह रहे होते हैं, मुलाजमत चाह रहे होते हैं, लेकिन वहाँ उन्हें नौकरी नहीं मिल पा रही होती। ऐसी सूरत में अगर वो जो जॉब चाहते हैं इसके पीछे लिख दें, मिसाल के तौर पे इंजीनियर की कोई जॉब है, वो पीछे इसके लिख के इसे अपने दाएं बाजू पे बांध लें या गले में पहन लें, तो इंशाल्लाह वो नौकरी मिल के रहेगी, रब का फजल हो के रहेगा। साथ अगर इसके सूरह दखत 75 दफा यानी 75 टाइम्स पढ़ेगा तो इसकी ताकत मजीद बढ़ जाती है। अगर नहीं पढ़ सकते तो फिर भी इसको नकल करके जैसे तरीका बता रहा हूँ गले में पहन लें या दाएं बाजू पे बांध लें, फिर भी ये काम करता है। जब कोई मुहताज हो जाए, ये नक्श अपने पास रखे, अल्लाह ताला से उम्मीद है कि रिस्क गैब से मिलेगा। ये सिर्फ अपने पास रखना है। बहुत लोग इसे पर्स या बैग में भी रख लेते हैं। ये मैं बड़े करीब से दिखा रहा हूँ। इसे नकल करना भी आसान है, प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। चावल नहीं है ये जितने भी मैं नकूश बता रहा हूँ, सिर्फ जब नकल करना है या प्रिंट निकलवाना है। अगर बहनें कर रही हैं तो मखवारी के दिनों में नहीं करेंगी, वरना फायदा नहीं मिलेगा, मैं पहले बता दूं। तो ये अमल भी आप कर सकते हैं, बड़ा खास बड़ा ताकतवर अमल है। इसका भी आपको बहुत फायदा मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। बाद ऐसे लोग भी हमसे रब्ता करते हैं जो कहते हैं कि हमारे कारोबार में बरकत नहीं है, कोई दुकान है, कोई स्टोर है, कोई बिजनेस है, तो उसमें बरकत नहीं होती, कस्टमर नहीं आते, ग्राहक नहीं आते, पैसा नहीं आता, कारोबार घाटे में जा रहा है, नुकसान में जा रहा है। ऐसी तमाम सूरतों में जो मैं अमल ये बता रहा हूँ इसे नौ खाने का बरकत का तावीज कहा जाता है। इसको करने का ये तरीका है, जो कोई इस नक्श को अपनी दुकान पर या कारोबारी जगह पर लगाएगा, रिस्क गैप से मिलेगा, दुकान खूब चलेगी, कारोबार इंशाल्लाह ऐसे भागेगा,
آپ نے سوچا نہیں ہوگا، نقش یہ 9 خانے کا نقش ہے جی، اس کو لگا دیا جاتا ہے، اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہو جاتا ہے۔ ایک میں آپ کو بات بتا دوں، ایک بھائی نے ہم سے رابطہ کیا، وہ آذربائیجان میں جا کے کاروبار شروع کرنا چاہ رہا تھا، اس میں کافی پیسہ انویسٹ کیا، بلکہ بہت پیسہ انویسٹ کر چکا تھا، تو اس نے ہم سے رابطہ کیا، کاروبار نہیں چل پا رہا تھا، اس وجہ سے وہ پریشان تھا۔ بھائی اس کنڈیشن میں تھا کہ اپنا سب کچھ بیچ باچ کے سارا پیسہ آذربائیجان کے کاروبار میں انویسٹ کر چکا تھا، اگر وہ اب لوٹ کے آتا تو پیچھے اس کے ہاتھ کچھ نہ تھا۔ ایسی صورت میں پریشانی میں اس نے رابطہ کیا، اسے صرف یہ چھوٹا سا نقش دیا گیا، یہ بڑا بھی نہیں ہے، 9 خانوں کا نقش ہے، اسے کہا گیا کہ یہ ایسی جگہ پہ لگا دے جہاں گاہک آئے تو اس کی نظر پڑے، اگر گاہک نہیں بھی آتے، آن لائن کام ہے تو پھر بھی یہ لگا کے رکھنا ہے۔ تو بھائی کا آن لائن کام نہیں تھا، اس نے وہاں سٹور ڈالا ہوا تھا، دکان تھی، تو اس نے وہاں پہ لگایا۔ یقین کریں، بھائی کا کہنا ہے کہ گاہک میری دکان پہ ایسے آتے جیسے اسے لگانے کی دیر ہوئی، جیسے اس پورے ملک میں اور کوئی دکان نہیں ہے۔ میرے ارد گرد گروسری کی اور دیگر اشیاء کی اور بھی دکانیں تھیں، سٹورز تھے، لیکن لوگوں کا رخ میری دکان کی طرف ایسا ہوا کہ میں خود بھی حیران رہ گیا۔ تو یہ میرے رب کا فضل، میرے رب کا کرم ہوتا ہے، شکر اللہ کا ہی ادا کرنا چاہیے، کیونکہ رزق عطا کرنے والی ذات وہی ہے۔ جو انسان جتنا اچھے برے وقت دونوں میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ نوازتا بھی اتنا ہی ہے اسے۔ یہ میرے لفظ یاد رکھیے گا، یہ نقش یا بدوح کہلاتا ہے، رزق کے لیے کیا جاتا ہے، بڑا خاص ہے، اس کو میں مکمل طریقہ آپ کو بتاتا ہوں۔ نقش یا بدوح کا واسطے کشادگی رزق اور طلب حاجات نہایت مفید ہے۔ 41 نقش لکھ کر طاق میں رکھ دے اور ایک پتھر نقش پر رکھ دے، 40 روز کے بعد نقش نکال کر دریا میں ڈال دے، جو نقش آگے تیر جائے وہ اپنے پاس آپ نے رکھ لینا ہے۔ یہ نقش ہے، بڑا خاص ہے، انشاءاللہ کریں گے، فائدہ ہی ملے گا۔ اس کے ساتھ یہ عددی نقش بھی بنا کے پہلے ہی اپنے پاس رکھ لینا چاہیے، یہ برکت کے لیے ہوتا ہے، عمل کی طاقت بھی بڑھ جاتی ہے، تو اسے بھی ضرور کریں، بابزوالت میں تمام عملیات کریں، فائدہ ملے گا۔ باقی بعض نقوش کی زکوٰۃ ہوتی ہے، تو ہم نے زکوٰۃ ادا کی ہوتی ہے، آپ صرف اجازت دے لیا کریں، پھر آپ کو زکوٰۃ دینی نہیں پڑتی۔ اجازت کے لیے چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا ہے۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیکی رات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔